में मैं दूसरी फुटेज आपको दिखाना चाह रहा हूँ। बात जो इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लग रहा है कि दहशतगर्दी पाकिस्तान करवाता है और वो पैसा जो हम देते हैं वो हमारे टैक्स पेयर का पैसा होता है और पाकिस्तान क्या करता है कि इनकी सपोर्ट करता है। एबिटर की बात की गई है, सपोर्टर की बात की गई है। मैं वो दुनिया को सामने चेहरा दिखाना चाह रहा हूँ जो कि हमारा मीडिया शायद नहीं दिखा पा रहा होता। एक भारतीय चैनल है जिसके अंदर ये डिबेट चल रही है कि वहाँ से लोग दाइश में भर्ती हो रहे हैं। हम आपको याद कराते चलें, यहाँ पे मखदूम बाबर साहब भी बैठे हुए, हमने सबसे पहले इसको डिस्क्लोज़ किया था। अजीत दोवल की स्पीच लेकर आए थे जिसमें उसने प्लान बताया था कि हम ट्रिपल अमाउंट दे रहे हैं और उसके बाद ये हमारी बात सुनेंगे, ये असैसिन्स और ये जो जितने भी तालिबान जिनकी बात की जाती है, जिहादीज की बात की जाती है, ये पेड किलर्स हैं। तो पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगता है, एक तरफ अमेरिका असला फेंकता है, उनको सपोर्ट के लिए देता है, दूसरी तरफ वो जो कि उसके खिलाफ कार्रवाई करते हैं उनसे दुश्मनी हो जाती है। और अब ये सबसे बड़ा सबूत है कि भारत से कितने लोग जा रहे हैं, क्योंकि जिस तरह हम कह रहे हैं कि इसमें इसराइली शामिल हैं, इसमें ब्रिटिश शामिल हैं, इसमें और अब ये सबूत सामने है। ये आपको रिपोर्ट दिखाते हैं, उसके बाद दोबारा इस पर बात की जाएगी। कैमरे पर पूरे प्रमाण के साथ हम आपको दिखा रहे हैं आईएसआईएस के उन आतंकवादियों को जो आईएसआईएस में भर्ती होने के लिए भारत से गए हैं। कैमरे पर पहली बार आईएसआईएस के इंडियन आतंकवादी का कबूलनामा सुनिए। कोई ना भड़काया है और ना ही किसी ने जबरदस्ती की। मैं अपनी मर्जी से आया हूँ और इसी तड़प से मैं आया हूँ कि मैं अल्लाह से राजी हो जाऊँ, अल्लाह मुझसे राजी है। ये छोटी सी वीडियो हमने दिखाई है आपके, जो कि भारत का अपना एक चैनल है जो रिनाउंड चैनल है वहाँ का। वहाँ पे इस चीज़ को कन्फेस कर रहे हैं कि यहाँ से लोग जा रहे हैं, हज़ारों की तादाद में अभी तक भारतीय वहाँ पे जा चुके हैं। उनका जो भी नाम हो, चाहे वो अनवर हुसैन हो या कोई पटेल हो या फिर कोई भी नाम हो, लेकिन उनको एक स्कूल ऑफ थॉट के तहत जो कि अजीत दोवल की एक फोर्स बनाई जा रही है जिसमें उसके फुटप्रिंट्स जो कि वो दाइश के लीडरों से जाके सीरिया में भी मिला और उसके बाद अफगानिस्तान की जो उनकी कमांड है दाइश की, उनसे भी मिला। और मकसद उसका पाकिस्तान के खिलाफ टीटीपी नेक्सस बनाना था दाइश के साथ मिलके, और वो उसके अंदर क्या कर रहा है ये इस वक्त उनका मीडिया खुद बोल रहा है। डॉक्टर साहब, आपने भी वीडियो देखी है, आप समझते हैं कि ये प्लान्स तो वाजे होते जा रहे हैं? देखिए, आपके लिए वाजे होते चले जा रहे हैं, यही तो मेरा पॉइंट है आपको कि आप ये इंटरनेशनल पॉलिटिक्स के डायनेमिक्स को अगर समझ के इन चीजों को देखेंगे तो फिर आपको ये बात समझ में आ जाएगी कि इस किस्म की वीडियो का असर पाकिस्तान में तो हो सकता है, अगर अमेरिका में ये वीडियो दिखाएंगे तो वहां इसका असर कोई नहीं होगा। सिर्फ ये कंसर्न वहां जरूर रहा है जो उन्होंने इंडिया से रेज किया है कि ये गैर सरकारी सतह पर कुछ लोग दाइश के लिए सीरिया गए हैं हिंदुस्तान से, और उसके लिए जाहिर है वो कंसर्न इंटरनेशनल कम्युनिटी एक्सप्रेस करती है, जो कि हुआ है। लेकिन डायरेक्टली स्टेट की इन्वॉल्वमेंट दाइश की रिक्रूटमेंट के लिए अभी तक एस्टेब्लिश नहीं हो सकी है हिंदुस्तानी स्टेट की। तो जब तक आप ये एस्टेब्लिश नहीं करेंगे उस वक्त तक आपका कितनी भी आर्गूमेंट आप दाइश के हवाले से कर लें, पाकिस्तान में उसकी वाह हो जाएगी, लेकिन बैन अल-अक़वामी सतह पे ये आर्गूमेंट आपकी चलेगी नहीं। ये बिल्कुल आप वही काम कर रहे हैं जिस तरह मौजूदा वक्त में हुकूमत पे इल्जाम लगा, हुकूमत ने अपोजिशन पे इल्जाम लगाना शुरू कर दिया है। तो मेरा ख्याल ये है आपको ये भी सोचना चाहिए कि पठानकोट का वाकया हुआ, आपने गुजरांवाले में एफआईआर दर्ज करवा दी। ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि मुल्क के बाहर वाकया होता है, आप अपने मुल्क में एफआईआर दर्ज करवाते हैं, आपकी हुकूमत ने करवाई है। तो इसका मतलब यह है कि आप एडमिट करते हैं ना कि जुर्म यहाँ से सरजद हुआ है, तब जाके वहाँ मामला हुआ। तो ये इन चीजों को जरा जज्बात से हट के आपको देखना पड़ेगा, तभी आप बैन अल-अक़वामी सूरत हाल को डील कर सकेंगे। जो मुल्क के बाहर जो आप पे प्रेशर जनरेट होते हैं वो इन्हीं वजूहात की बिना पे होते हैं कि हम बगैर सोचे समझे ऐसी बातें कर लेते हैं जैसी कि वो रिपोर्ट हुई है, क्या एफआईआर गुजरांवाले में दर्ज करवाई गई। साहब ये बताइएगा कि इसमें गलती हुकूमत के मौक़िफ़ की हुई ना कि वो सबूत नहीं दे रहे। एनएस से अजीत दोवल जो है उसका तो सीरियन हुकाम ने भी कह दिया कि उसकी मुलाकातें यहाँ पे दाइश के रहनुमाओं से हुई, अफगानिस्तान के भी फुटप्रिंट्स मौजूद हैं। हम चुप क्यों हैं? हमारे लब किसने सी दी है? क्या हमारी जो अब पनामा लीक्स की बात करते हैं या करप्शन की बात करते हैं तो किसके इंटरेस्ट वहाँ पे मौजूद हैं? देखिए, अफगानिस्तान के हवाले से तो पाकिस्तान ने अब जाके इशू रेज किए हैं, खासकर उनका एक एजेंट पकड़ा गया है, वो इशू जो है वो रेज किया गया है, जो कि अच्छी बात है। पाकिस्तान को ये इशू रेज करना चाहिए कि इंडिया जो है वो बलोच मूवमेंट को भी सपोर्ट करता है और इंडिया जो है जो दूसरे मिलिटेंट ग्रुप हैं, तालिबान ग्रुप हैं, उनकी भी फंडिंग जो है वो प्रोवाइड कर। वो अब जाके पाकिस्तान ने पिछले आप कह लीजिए 6 महीने से, बल्कि इससे भी कम अरसा है से मामले अब ज्यादा सीरियसली उन्होंने उठाए हैं और उसका इम्पैक्ट में टाइम लगेगा। लेकिन अब आपकी ये अप्रोच बेहतर है
کہ آپ ہائی لائٹ کریں کہ پاکستان کے حوالے سے کیا ہے. اگر آپ سیریا کے حوالے سے آرگومنٹ بلڈ کریں گے آپ کی بات کوئی نہیں سنے گا. ہاں پاکستان کے حوالے سے بات کریں گے تو آپ کی بات سنی جائے. میں جنرل صاحب سے رپلائی لینا چاہوں گا. جنرل صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ڈاکٹر صاحب نے جو بات کی ہے اس سے آپ مطمئن ہیں؟ نہیں، ڈاکٹر صاحب کی بات یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ آپ نے اب کلبھوشن کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد آپ نے تھوڑا بہت اس پہ بابیلا مچایا، لیکن ہمیں جو اصل بات سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے، جہاں پرابلم آتی ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے جو تعلقات امریکہ کے ساتھ ہیں وہ ٹوٹلی افغانستان کی ریلیشن شپ کے وجہ سے ہیں، یعنی اس ریجن میں جو کچھ ہو رہا اس کے لیے، جبکہ جو انڈیا کے ساتھ ان کے تعلقات اور معاملات ہیں اس کو انہوں نے کہا جی یہ ہمارے نیچرل الائی ہیں، اور ان کے تعلقات جو ہیں وہ ریجن سے لے کے اسٹریٹجک لیول تک کورنگ 2 اوشنز، پیسیفک اینڈ ساؤتھ چائنا سی اور انڈین اوشن، یہ ان کا ایک اپنا ضرورت ہے، وہ ان کے ساتھ ریلیشن شپ. جن صاحب ہم یہ چیزیں جو دکھا رہے ہیں جو اصل چہرہ دکھا رہے ہیں، میں تھوڑا ایکسپلین کر دوں. اس کے ساتھ ساتھ یہ ضروری ہے کہ ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ وہ انڈیا سے بھی لاجسٹک بیسز وغیرہ لے، انہوں نے اپنے بھی مطلب الو سیدھا کر رہے ہیں، کوئی انڈیا سے بھی انہوں نے بنا کے کچھ رکھی ہے، بنا ان کے کا مقصد رکھی زیادہ ہے، ہے. ٹھیک ہے، ان کے اپنے مقاصد ہیں. چنانچہ آپ جو جی چاہے کر لیں، وہ آپ کو وہ بات نہیں آپ کی سمجھیں سنیں گے، وہ جان بوجھ کے نہیں سمجھیں گے، کیونکہ ان کے ڈیزائن کچھ اور ہے، ان کی اپنی ایک سوچ کچھ اور ہے، ان کی اپنی جو اوورال ہے. یہ چیز بڑی واضح ہے کہ وہ وہاں پہ 16 سال بیٹھ کے طالبان نہیں ختم کر سکے. ہماری کیپیسٹی ان کے مقابلے میں ہے ہی کچھ نہیں، ہمیں کہتے ہیں جی آپ لڑکے ان کو ختم کر دیں، جو ادھر بیٹھے ہوئے ہیں ان کو وہ کہتے ہیں ختم نہ کر دیں. تو امریکہ کو صرف خوش کرنے کے لیے کہ وہاں ہماری تھوڑی واہ واہ ہو جائے اور کانگریس میں کوئی 8 جہاز دینے کے لیے ہمیں بڑا فوراً کہے جی ہاں دے دیں، تو آپ اپنے صرف ان کی خوشی کے لیے اپنے نیشنل سیکورٹی انٹرسٹ یہاں سیکریفائز کر دیں، یہ ہو نہیں سکتا. آپ آج اس جگہ پہ ریلیونٹ ہیں اس سچویشن میں صرف اسی وجہ سے کہ آپ نے افغان طالبان کو اپنا دشمن نہیں کر لیا. ایک وقت تھا کہ ہم نے وہ بھی کیا تھا جب جنرل مشرف کی حکومت اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم نے مدد کرنی ہے امریکیوں کی، ہم نے طالبان پکڑ پکڑ کے ان کے حوالے کرنے شروع کیے، اور اتنے ہم گھٹیا ہو گئے اس کام میں کہ جو ان کا سفیر تھا مولوی جو اس کا ان کا افغانستان کا جو یہاں سفیر تھا ملا عبدالسلام ضعیف، ہم نے اس کو امیونٹی تھی وہ بھی پکڑا دیا. لیکن جس نے خوش نہیں ہونا اس نے نہیں ہونا، کیونکہ اس کے اپنے عزائم کچھ مختلف ہیں. یہ پہلو جو ہم نے دکھایا ہے کہ جب پاکستان پر الزام لگ رہا ہے، آپ نے ایک سبق سیکھا کہ یہ ڈو مور والا قصہ کبھی زندگی بھر ختم نہیں ہوگا. ہم بک جائیں گے، یہ خوش نہیں ہوں گے. لہذا آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا سنبھالیں، اپنی آپشنز کھلی رکھیں. تو اس وجہ سے اب وہ نریٹو سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے، اب وہ آپ کو وہاں پہ 8 جہاز دیتے ہیں نہیں دیتے، آپ نے اوورال اپنا انٹرسٹ دیکھنا ہے کہ ایز اے کنٹری آپ نے اپنے آپ کو اس خطے میں زندہ رکھنا ہے یا نہیں. وہ تو آپ کو انڈیا کے رحم و کرم پہ دیکھنا چاہتے ہیں، وہ تو آپ کے نیوکلیر ویپنز بھی آپ سے بہت خطرہ داعش سے زیادہ ہے یا طالبان سے زیادہ ہے؟ یہ بتائیے. داعش کریٹ کی گئی ہے وہاں پہ، اور یہ جو کچھ دکھایا ہم نے یہ کیا ہے؟ افغانستان میں جو داعش کریٹ کی گئی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ داعش اور افغان طالبان کے ساتھ انہوں نے ان کو لڑوا دیا ہے. سو نیچرلی طالبان جو ہیں وہ کافی حد تک ادھر بھی مصروف ہو گئے ہیں. دوسری طرف یہ ہے، یہ چیز امریکہ نہیں اس کو اپریشیٹ کر رہا اس طرح. امریکہ سمجھتا ہے کہ داعش ایک اور خطرہ، امریکہ نے وہاں پہ داعش کے اوپر بمبارمنٹ بھی کی ہے، لیکن انڈیا کا مقصد وہاں پہ یہ تھا کہ طالبان کو نیوٹرلائز کرنے کے لیے داعش کھڑی کی جائے، اور یہ آپس میں لڑیں گے تو جو افغان فورسز ہیں ان کے لیے نسبتاً آسان. ڈاکٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ تو پروو ہی نہیں کر سکتے اس کو کہ انڈیا کی انوالومنٹ ہے. دیکھیں یہ تو واقعات آپ کو بتا رہے ہیں نا. مطلب میں ایک چیز سمجھ رہا ہوں کہ ایسے ہو رہا ہے اور ہو بھی رہا ہے کہ آپ نے دیکھا افغان طالبان بھی لڑ رہے ہیں ان کے خلاف. اب اگر وہ چیز کل کو کچھ مختلف نکلتی ہے تو نکل سکتی ہے، آپ ایگری نہ کریں، لیکن میں اپنی ایک اسیسمنٹ آپ کو دے رہا ہوں. مخدوم بابو صاحب، ہزاروں کی تعداد میں بھارت سے لوگ گئے ہیں، داعش میں شامل ہوئے، افغانستان کے اندر نیکسس، ہم نے اس کے اوپر پہلے بھی پروگرامز کیے ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کہ اس کو چلانا فضول ہے؟ مطلب اس کے بعد تو یہ ثابت ہی نہیں ہو سکے گا، ہم شوری میں چاہ سکتے ہیں بس. نہیں، ڈاکٹر حسن عسکری صاحب کی بڑی عزت قابل احترام ہے، لیکن یہ میں اس سے ایگری نہیں کروں گا جو وہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں سنے گا، کہیں نہیں پروو ہوگا. ایسی بات نہیں ہے. ہم
اگر سیلف کانفیڈنس ہی نہیں ہے قوم میں، اگر آپ کو اپنے میڈیا پہ یا اپنے جو لوگ اس طرح کوئی نہیں کرے گا تو پھر کون سنے گا؟ واضح کیا ہو رہا ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد کیا نظر آ رہا ہے؟ ہم نے اجیت دوول کے پلان کو بھی ڈسکلوز کیا تھا، ہم نے 2014 میں غالباً یہیں بیٹھ کے پروگرام کیا تھا جس میں ہم نے اجیت دوول کا جو سارا پلان تھا افغانستان نیریٹو جو اس نے بیان کیا تھا، داعش نہیں، اس کے علاوہ داعش کی اور جو میٹنگز اس نے داعش ٹی ٹی پی نیٹ ورک کے لیے جلال آباد میں اور کندھار کے کونسلیٹس میں افغانستان میں کروائی تھی، ان کی ڈیٹیلز ہم نے دی تھی۔ ابھی یہ ہماری نہیں سنتا ہے بھائی، امریکہ نہ سنے۔ یہ سی اے آر ہے، ایک تنظیم واشنگٹن بیسڈ ہے جو کہ کانفلکٹ آرمامنٹ ریسرچ، ان کی 20 مہینے کی ایک رپورٹ ہے۔ اس رپورٹ کے اندر یہ کچھ دن پہلے آئی ہے اور ڈیلی میل میں بھی ہم نے وہ چھاپی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ جو قوتیں داعش کو بامز پرووائڈ کر رہی ہیں اس میں سر فہرست انہوں نے انڈیا کا نام دیا ہے۔ یہ سی آر کی رپورٹ ہے، ہماری نہیں سنتے عسکری صاحب، نہ سنیں۔ لیگل ارینجمنٹ کہتے ہیں جی دے رہے ہیں، ہاں یہ انہوں نے کہا لیکن دے رہے ہیں، دے آر نمبر 1۔ یہ نہیں ہے، اور ایسی بات نہیں ہے کہ اب یہ اس کے اوپر آپ کو پیچھے کیا لگے۔ ابھی دھرم شالہ میں جہاں پہ دلائی لاما کا ہیڈ کوارٹر ہے، وہاں پہ اجیت دوول نے ایک سی آئی اے فنڈڈ این جی او کی معاونت سے ایک تقریب کی ہے جس میں سارے چائنا کے ڈیسیڈنٹ انہوں نے بلائے ہیں جو کمیونسٹ پارٹی کے مخالفین ہیں دنیا سے، اور ان کا اصل مقصد ان کا اور داعش کا ملاپ کرانا تھا۔ وہ چائنا نے بھی کچھ اس پہ رولا ڈالا، اور ہماری ایک انویسٹیگیٹو رپورٹ بہت جلد آ رہی ہے اس کے اوپر۔ داعش کو سی پیک کے خلاف یوز کرنا، داعش کو جو ہے ٹی ٹی پی نیکسس بنانا، داعش کا اور دیگر تنظیموں کے ساتھ ملاپ کرا کے ان کو ریجن میں انسٹیبلٹی کریٹ کرانا جہاں سیدھی راہ سامنے نہ آئے۔ راہ کے فٹ پرنٹ بہت واضح ہو گئے تھے۔ این ڈی ایس کو یوز کرنا اس کے ساتھ، اس کو چین کے خلاف استعمال کرنا، اس کو اور ممالک کے خلاف کرنا۔ یہ ویڈیو جو ہے آپ دیکھیں کہ یہ ابھی ڈاکٹر صاحب فرما رہے تھے کہ اس ویڈیو کی کوئی اہمیت نہیں ہے، اس ویڈیو کی بڑی اہمیت ہے۔ چلیں جی امریکہ میں نہیں ہے، اس ویڈیو کی اہمیت بنے گی جب آپ اپنے نیریٹو کے ساتھ اس کو چین میں بتائیں گے، جب آپ روس کو بتائیں گے۔ آج کی جو خبر ہے نا، رشیا نے اناؤنس کیا ہے کہ چائنا کے ساتھ اس کا ایگریمنٹ ہوا ہے، چائنا 5000 ٹروپس بھیج رہا ہے سیریا میں رشین کمانڈ کے نیچے، وہی میں کہہ رہا ہوں کہ جب اگینسٹ ISIS، جب آپ روس کو، جب آپ اور دیگر ممالک جن کی آپ سے زیادہ آواز ہے عالمی سطح پہ، ان کے ساتھ جن کے ساتھ آپ کے اچھے تعلقات ہیں، یہ اگر ویڈیو پاکستان سے نکلی ہوتی کہ یہ 3000 کیا 300 بھی پاکستانی داعش جا رہے ہیں، تو انڈین میڈیا اس کو کس طرح یوز کر رہا ہوتا؟ چک ہیگل جب ڈیفنس سیکرٹری تھے انہوں نے خود اس بات کی تائید کی تھی اور اپنی رپورٹ میں لکھا اور بیان کیا تھا، آن کیمرہ یہ بولا تھا کہ انڈیا پاکستان کے خلاف افغانستان میں پراکسیز استعمال کر رہا ہے اور پاکستان کو نقصان دینے کے لیے اس نے یہ پراکسیز بنائی ہوئی ہیں۔ اس وقت داعش کی اتنی بات بھی نہیں تھی، تو وہ اس سے بڑھ کے اور کیا ثبوت، اور ڈاکٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ ثبوت کی ضرورت ہے ہمیں؟ دیکھیے، دو مختلف چیزیں آپ جو مکس کر رہے ہیں۔ ایک ہے ہندوستان سے جو ریکروٹمنٹ ہوئی ہے سیریا میں جو لوگ گئے ہیں، وہ ایک چیز ہے۔ اچھا، دوسرا جو ہے انڈیا کا جو افغانستان میں رول ہے وہ ڈیفرنٹ قسم کا ایک وہاں رول پلے کر رہے ہیں، اپنی پریزنس ڈاکٹر صاحب یہ افغانستان کے حوالے سے ویڈیو تھی، یہ افغانستان کے حوالے سے ویڈیو تھی، ٹھیک ہے وہ ہوگی صحیح۔ افغانستان کے اندر جو ہندوستان کا رول ہے وہ ویڈیو پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، اس کے علاوہ بھی ایویڈنس موجود ہے کہ وہاں پہ وہ ان کی ایکٹیویٹی ہے۔ وہاں پہ یہ ایویڈنس موجود ہے کہ وہ بلوچ موومنٹ کو فنڈنگ کرتے رہے ہیں۔ وہاں یہ بھی ایویڈنس موجود ہے کہ جو تحریک طالبان پاکستان ہے ان کو بھی فنڈنگ جو ہے وہ افغانستان کے تھرو ہوئی ہے۔ یہ وہ انفارمیشن ہے جو پاکستان نے اب استعمال کرنی شروع کی ہے، تو معلوم نہیں پہلے یہ کیوں نہیں کی، اب جو جا کے وہ شروع کی ہے تو اس کا امپیکٹ کافی عرصے کے بعد آپ کے سامنے انٹرنیشنل لیول پہ آئے گا، کیونکہ وہ اپنے سورسز سے اس کو چیک کرتے ہیں، اس کے بعد پھر ویریفیکیشن ہے۔ تو پاکستان اگر تو افغانستان کے حوالے سے فوکس کرتا رہے پھر تو کامیابی ہوگی، لیکن اگر آپ سیریا کے حوالے سے یہ کہنا چاہیں گے کہ وہاں بھی ہندوستان بندے بھیجتا، وہاں اتنی کامیابی نہیں ہوگی، وہ ہمارا کنسرن نہیں ہے۔ ہم تو فوکس افغانستان کی بات کر رہے ہیں، اس پہ ریفرنس بات کی ہے ہم نے سیریا کی، وہاں پہ بھی فٹ پرنٹ ہے۔ جی میری گزارش یہ ہے کہ ہم نے ابھی کہنا شروع کیا، ہم پہلے بھی ڈوزیئر دیتے رہے، کہتے رہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چک ہیگل کی سٹیٹمنٹ آپ نے بتایا، امریکہ 16 سال سے وہاں بیٹھا ہوا ہے، ہمارے ثبوت دینے کی ضرورت ان کو پتہ نہیں ہے۔
اور चक हेगल ने जब ओपनली कहा तो फिर तो वाज़ेह हो गया कि उनको सारा पता है। लेकिन चूंकि उनकी एक पॉलिसी है इंडिया के फेवर में, तो उन्होंने वो तो करना नहीं। तो पाकिस्तान जब तक अपने हाथ में एक दो कार्ड्स नहीं रखेगा, कहने के वो जो मर्जी आप कहते रहें, मैं तो बार बार कह रहा हूं कि आप ढोल बजाएं सारे शहर में, सारी दुनिया में, चूंकि अपने मफादात का मसला है। इंडिया को कोई इस काम से रोकने नहीं लगा, अमेरिका नहीं रोकेगा, ये आप खुद करेंगे। आपके हाथ में कोई कार्ड्स होंगे जिसकी वजह से या इंडिया मजबूर होगा वहां से अपने आप को कर्टेल करने में, या अफगानी उसको रोकने में मजबूर होंगे। इंडायरेक्टली डॉक्टर साहब भी यही बात करें होगा, अगर ये देखा जाए तो देखें, कि आपका ऐसे वावेला मचाने से कोई फायदा नहीं होगा। अफगानिस्तान वावेला मचाता रहता है कि जी हम यहाँ से हकानी को कह रहे हैं, दे रहे हैं, एड दे रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। अगर किसी वक्त पे कुछ बेहतरी होगी तो वो वही वक्त होगा जब अफगानियों को समझ लगेगी कि इस खेल की वजह से उनका अपना मुल्क जो है वो प्रॉक्सी वॉर का मैदान बना हुआ है और वहाँ अमन नहीं आ रहा, और उनको उस वक्त ये ज़हन में आएगा कि अमन का रास्ता इंडिया को ला के वहाँ बिठा लेने से नहीं है, बल्कि इंडिया को कर्टेल करने से है। तब जाके अब अगर मुझे इंडिया की प्रेजेंस की वजह से अफगानिस्तान से ख़तरा रहे और अफगानिस्तान उसके लिए कुछ न करने के लिए तैयार हो, तो मेरा दिमाग ख़राब है कि मैं जाके अफगानिस्तान की मदद करता रहूँ। सो मैंने तो अपने आप को किसी न किसी तरह चलाते रखना है कि भाई जिस सिचुएशन में हूँ मैं वो रहूँगा। और हमें अंदाज़ा हो गया कि अफगानिस्तान मदद करने के लिए तैयार नहीं, क्योंकि हमने उनको इंटेलिजेंस शेयरिंग का एग्रीमेंट दिया, हमने कम्युनिकेशन के बारे में एग्रीमेंट दिया कि ये कम्युनिकेशन टावर जो लगे हुए हैं बॉर्डर्स के साथ हमारे और आपके, इनका कोऑर्डिनेशन करने, क्योंकि ओवरलैपिंग की वजह से ये टेररिस्ट यूज़ कर रहे हैं। हमने इसके अलावा बॉर्डर मैनेजमेंट का एग्रीमेंट उनको पकड़ाया, उन्होंने उठा के वो मारा। तो अंदाज़ा आपको हो गया बहुत दफ़ा कोशिश करने के बाद कि ये आपसे तावन नहीं करेंगे, क्योंकि ये इंडिया के हाथ में खेल रहे हैं। तो आप क्यों करें? कमेंट्स मैं ने कहा कि वो अफगानिस्तान तो रोटी इसकी अफगानी खा रहे हैं, प्रॉक्सी मैदान बना। ये बाद दफ़ा टीवी चैनल्स ने कोई घर सिलेक्ट किए होते हैं जहाँ पे ड्रामों की रिकॉर्डिंग करनी होती है, तो उन घरों का तो रोज़ी रोटी उसी से चल रही होती है। तो अफगानियों के तो एक तवील अरसे से वो इसी के ऊपर चल रहे हैं कि उनको कोई यूज़ करे, चाहे इंडिया करे, चाहे अमेरिका करे, चाहे रशिया करे। ये अगर करना ख़त्म हो गया तो वो तो भूखे मरेंगे। उनके पास है क्या दुनिया को ऑफ़र करने के लिए, ज़िंदा रहने के लिए उनके पास है क्या? तो ये हमारी बड़ी बेवकूफ़ी होगी अगर हम ये समझें कि अफ़गानिस्तान बड़ा, अफ़गानी जो क़यादत है वो बड़ी सीरियसली पाकिस्तान के साथ हालात बेहतर करेगी। और मैं डॉक्टर साहब आपसे कमेंट्स लेना चाहूँगा। जी देखिए, इसमें पाकिस्तान को ये तो उम्मीद नहीं करनी चाहिए कि ये अफगानिस्तान वालों की पॉलिसी जो है, जो एंटी पाकिस्तान है, वो उसमें कोई नुमाया तब्दीली आएगी। और बॉर्डर सिक्योरिटी में पाकिस्तान को यूनिलैटरली इकदाम करने पड़ेंगे। ये बात बिल्कुल सही है कि अफगानिस्तान वाले इसमें कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। वो सिर्फ एक ही रोना रोते हैं कि जी पाकिस्तान से लोग उधर जाते हैं, जबकि उधर से पाकिस्तानी तालिबान उधर बैठे हुए हैं, अफगानिस्तान से इधर आके कार्रवाइयां पाकिस्तान में करते हैं। दूसरा ये है कि हमें जहां एक तरफ अमेरिका से ताल्लुकात को कायम रखना है, वहां अपना जो दारोमदार है अमेरिका पे, वो उसको हमें वक्त के साथ रिड्यूस करना बहुत जरूरी है ताकि आपके ऑप्शंस बढ़ें। मसलन इस वक्त इकोनॉमिक असिस्टेंस भी हम अमेरिका से लेते हैं, मिलिट्री सेल्स भी हमारी जो है अमेरिका से अच्छी खासी हैं, मिलिट्री ट्रेनिंग प्रोग्राम हमारे अमेरिका के साथ है, फिर सोशल डेवलपमेंट सेक्टर में कंट्रीब्यूशन है, हमारा स्टूडेंट सबसे ज्यादा अमेरिका जाता है। थोड़ी सी हमें जहां तक इकोनॉमिक असिस्टेंस है अगर वो कम कर देंगे तो फिर हमें इतना ज्यादा आसान नहीं होगा हमें कम करना पड़ेगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने और उससे अपना वक्त, अपनी राय दी आपने। डॉक्टर हसन अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद है, मखदूम बाबर